घोड़ा चलेगा वो मिट्टी उड़ाएगा ना। हाँ, बिल्कुल। और आप राठ तो नहीं है, हाँ, चाचा बैठा है सामने पीड़े थे या मूड़े थे, हाँ, ते भतीजा टपा टप करदा घोड़े ते लंघ गया है। ऐसी तो ऐसी नहीं, बुला के लम्मा नहीं कर लेंगे। अच्छा, अगर आप में वो पॉजिटिव जर्म्स है ना, तो आप सोशल मीडिया से भी तरबियत लेंगे। कि शोहरत का तूफान हो और तहजीब तमीज सलीका ना हो, तो ये सुनामी से ज्यादा खतरनाक है। कोई जर्नलिस्ट है, कोई व्लॉगर है, कोई फूड व्लॉगर है, साजा माजा ताजा गामा, भाई अगर वो सोशल मीडिया पर है तो भाई वो व्यूज के लिए ही है। ठीक है। ये ऐसा झूठ है जिसको ताना बनाकर जूते की तरह अगले के मुंह पर मारते हैं। इमरान भाई, वो माएँ कहाँ गई अब जिनका आप जिक्र कर रहे हैं? ढूंढने से भी नहीं मिलती। सर नहीं, वो यही है। कहाँ मसरूफ हो गए? सर मैं बताता हूँ कि आपकी वालिदा आपको अच्छाई और बुराई बताती ही नहीं बताती, मेरी माँ भी बताती है, तो यही है ना। मसला ये आया है कि जो उनके बाद की जनरेशन है जी, they are so protected toward their kids, ओवर प्रोटेक्टेड और प्रोटेक्टेड, so protected, over protected कह दें। मसला क्या है कि ताया चचा मामू मामी फुफ्फो या ज़ैद वकर, ये तमाम रिश्ते जो हैं जी, ये रिश्ते ऐसे रिश्ते हुआ करते थे कि हमारे बड़े बताते थे कि घोड़े पर अगर आप आ रहे हैं, मेरे नाना बताया करते थे, ताया भी बताते थे वो भी, कि अगर आप घोड़े पर गांव में दाखिल हुए हैं ना, तो आपने अपने घर पहुंचने से पहले अपने सारे अजीजों के घरों से होकर बाबू माइयों को सलाम करके घर आना। यानी 2.5 घंटे से काम तो लग जाएंगे और सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप काठी पर बैठकर गांव में से गुजर जाए। वाह, क्यों? घोड़ा चलेगा वो मिट्टी उड़ाएगा ना। हाँ, और आप राठ तो नहीं है, हाँ, चाचा बैठा है सामने पीड़े थे या मूड़े थे, हाँ, ते भतीजा टपा टप करदा घोड़े ते लंघ गया है। ऐसी तो ऐसी नहीं, बुला के लम्मा नहीं कर लेंगे। सर आपने उतरना है, आपने जाकर सलाम करना है, बिल्कुल, ते बाग हाथे फड़ के जानी है, सवाल ही पैदा नहीं होता। आज क्या है, उसका दिल नहीं करता बात करने को, बिजी है, हाँ ही इज बिजी, आप जाके मिल लें। हाँ, या वो थोड़ा तो सा सर वो फिर उसी तरह के वो की प्यो जमे ने, हाँ, माएं अपने बापों को जन्म देंगी, ये क़यामत की निशानियों में है कि नहीं है? बिल्कुल। तो जब आप औलाद, पंजाबी कहते हैं औलाद ਨੂੰ औलाद ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਆਪਦਾ ਪਿਓ ਨਾ ਬਣਾਓ, ਤੇ ਜੇ ਔਲਾਦਾਂ ਪਿਓ ਬਣ ਜਾਣ तो फिर लितर तो थोड़ी सिरे चोना सर, pardon my words, सर बिल्कुल ये ऐसी दही हकीकत इलाकों है, की बातें हकीकत सर यही है। देखिए जेन ज़ी की हद तक मैं समझता नहीं, हूँ, ये जेन ज़ी से पीछे भी कहानी और यही सर थी। पीछे भी बचत होगी, जेन ज़ी तक भी सर, बचत कोई होगी। नहीं सर बचत अल्फा का क्या होना है? अल्लाह आसानी करेगा। अच्छा, अब जिसके घर में मुझे तरबियत होगी ना वो बच जाएगा। सर आज तरबियत भी तो तो आजकल सोशल मीडिया पे ही हो रही है। ना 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 ठीक है। अच्छा, सोशल माँ क्या मीडिया कर रही है? अच्छा, माँ क्या कर रही है? बाप क्या कर रहा है? सोशल मीडिया पर आप सोशल मीडिया की बात जी। करें ना। अच्छा, अगर आप में वो पॉजिटिव जर्म्स है ना, तो आप सोशल मीडिया से भी तरबियत ले लेंगे। बिल्कुल सही। मैं आपको आज एक बात बताऊं, एक्सेस टू नो अबाउट गुड जितनी अच्छी इस वक्त है आपकी इस मोबाइल फोन के जरिए आपके हाथ में, बेशक, इस पे कोई शक नहीं है। नाउ दिस इज योर चॉइस वेयर यू आर गोइंग। क्या आपको मिसगाइडेड मिसाइल के तौर पर इतना पोटेंशियल है सर कि आप पॉजिटिविटी लेना शुरू करें तो आप बेतहाशा ले सकते हैं, आप नेगेटिविटी लेना चाहें तो बेतहाशा ले सकते हैं, यानी इतना माजी में कभी भी नहीं। सो हमें पिक एंड चूज करना पड़ेगा, कुछ चीजों को लोड शेड करना पड़ेगा, कुछ चीजों में इजाफा करना पड़ेगा, मस्बत को अपने साथ लेकर चलना पड़ेगा और मनफी को छोड़ना पड़ेगा। अच्छा, अभी सोशल मीडिया की हमने बात की, अभी हर बच्चा आजकल वो जनाब एंकर बनना चाहता है, एंकर भी अब तो बल्कि कम बनना चाहते हैं, अभी ज्यादातर व्लॉगर बनना चाहते हैं। इस पे क्या कहना चाहेंगे? अच्छा, ये कोई बुरी ख्वाहिश नहीं है, ठीक है, मैं आपको एक चीज बताऊं, लेकिन ये बुरी ख्वाहिश कब हो जाती है कि हम ये तो चाहते हैं कि मैं बह जाऊं तो मैं बोली जाऊं, मेरा भाषण सारे सुने, लेकिन उसकी टेक्निकलिटीज, लीगैलिटीज और गुड्स एंड बैड्स का हमें नहीं पता। बिल्कुल सही। मिसाल के तौर पर वो किसी ने बड़ी अच्छी बात की कि शोहरत का तूफान हो और तहजीब तमीज सलीका ना हो, तो ये सुनामी से ज्यादा खतरनाक है। और वो आई हुई है सुनामी इस वक्त, तो वो तो खदेड़ कर रख देगी, उखेड़ कर रख देगी। हाँ, तहजीब तमीज सलीका है तो एक मध्यम सी रोशनी भी
وہ ٹمٹماتی روشنی بھی بہت بڑا کردار ادا کر سکتی ہے. کیا اس وقت پورا سوشل میڈیا صرف ویوز کے گرد نہیں گھوم رہا؟ تو اور کس کے گرد گھوم؟ چلے ہم تھوڑی ٹیکنیکل بات کر لیتے ہیں. آپ یہ پوڈ کاسٹ ریکارڈ کر رہے ہیں, کس لیے کر رہے ہیں؟ لوگ زیادہ سے زیادہ دیکھیں تو ویوز. لیکن سر نہیں, یہاں فرق ہے. اچھا ایک اب ہے وہ کہ ہر ایڈڈ چیز, ویلیو ہے. ہاں سنیں نا, میری سن لیں. جی ایڈڈ ویلیو. ٹھیک ہے, روٹی تو پکانی ہے تاکہ کھا کر زندہ رہ سکے, لیکن وہ لذیذ بھی ہونی چاہیے. لیکن ہم نے تو لیکن پروڈکٹ وہ کو بائی حلال بھی پروڈکٹ کر ہونی دیا نا, چاہیے. پروڈکٹ کو بائی پروڈکٹ کر دیا. نہیں وہ ایسا نہیں ہے. میں آپ کو مسئلہ بتا دیتا ہوں. میں نے پھر وہی کہا, ایجوکیشن سلیقہ گھر کی تربیت. دیکھیں دیر واز اے ٹائم کہ بچہ وہ بات ہی نہیں بول سکتا تھا. اس کو پتا ہوتا تھا نا کہ میرے والد کو میری لغو گفتگو چلی جائے گی تو میرا خون پی جائے گا. اب وہ کہتا ہے سویگ ہے. سویگ نہیں سر, آج تو باپ وہ ساتھ بھی ناچ رہے ہیں نا, باپ ناچ بھی رہے ہیں ساتھ باپ میں. خود کہتا ہے وائرل ہو گئی. ہاں وائرل ہو گیا ہی وائرل. ہاں مسئلہ کیا. اچھا ایک چیز نا, یہ اسٹگماز ہیں جو ہم نے لگائے رکھے ہیں. کوئی مذہبی اسکالر ہے, کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہے, کوئی سیاستدان ہے, کوئی جرنلسٹ ہے, کوئی ولاگر ہے, کوئی فوڈ ولاگر ہے, ساجا ماجا تاجا گاما, بھائی اگر وہ سوشل میڈیا پر ہے تو بھائی وہ ویوز کے لیے ہی ہے. یہ ایسا جھوٹ ہے جس کو تانا بنا کر جوتے کی طرح اگلے کے منہ پر مارتے ہیں. یہاں پہ دو سر چیزیں, مسئلہ کیا ہے بھائی, آپ گاڑی لیتے ہیں اندر بیٹھ کے سفر کرنے کے لیے, یہ بالکل وہ حساب ہے کہ پیو تے پتر جا رہے نے, ویکھو کھوتے دے اوتے پیو نو بھائی بیٹھا ہے, وہ دوجے نو کہندے او ویکھو نو پتر پایا ہے. سر ویوز کے لیے ہی ہے نا. سر دیکھیں طریقہ کار الگ ہے نا. مسئلہ کیا ہے, ہاں اس پر بات کریں, طریقہ کار پر. جو میں نے پہلے آپ کو کہا, ایک ہے ویوز لینا. اب مثال کے طور پہ ہم بہت ساری باتیں کی ہم نے, اب اس کو صرف میں ٹائٹل بنا کے کوئی توڑ مروڑ کے اس طرف دکھاؤں کہ پتہ چلے جناب دو میں ولن بیٹھے ہیں یا دو میں ہیرو بیٹھے ہیں, وہاں پہ پرابلم ہے طریقہ کار میں. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں آپ ایک ڈیفرنٹ سیگمنٹ میں چلے گئے, کیپشنز پہ. یو آر ٹاکنگ اباؤٹ کیپشنز ناؤ. پہلے آپ سوشل میڈیا کنٹینٹ کریشن پر بات کر رہے تھے, اب اس کی ایک چھوٹے سے سیگمنٹ کو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, اور یہ پوائنٹ آؤٹ آپ نے درست کیا ہے, لیکن وہاں پر بھی ایک بات کرنا چاہوں گا, اسے کہتے ہیں کلک بیٹ. سر کیا آپ چلیں, آپ میرے ساتھ طے کریں کہ اس پوڈ کاسٹ کا کوئی ایک کیپشن بھی آپ نے کیچی نہیں دینا. سر نہیں دیتے کیچی. سر 250 پوڈ کاسٹ ہو گئے, نکال کے دکھا دیں ایک بھی. بھائی کیچی کیپشن کہہ رہا ہوں. ہاں ہاں میں نیگیٹو کیپشن. اچھا ٹھیک ہے, کیچی ہو گیا, ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. کیچی بات تو کرنا چاہتا ہوں لیکن ڈھنگ کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ نے ڈھنگ سے نہیں کوئی کیپشن دینا, آپ ڈھنگ سے ہی دیں گے نا. بالکل صحیح. ہاں ایبیوز آف کیپشن جو ہے وہ غلط ہے. کلک بیٹ آ جائے, بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ ایک پڑھی لکھی بات, ایک لمبی بات کو 2-4 الفاظ میں مکمل کرنے کا ہنر اور گر جانتے ہیں تو یہ آپ کی برائی تو نہیں ہے. بالکل یہ تو ٹھیک ہے, اٹ مسٹ بی اپریشیٹڈ. بالکل. مسئلہ کب آتا ہے کہ آپ بات اور ہے اور اوپر جھوٹ لکھ رہے ہیں. ہم کلیئر سلیکشن آف ورڈز کرتے ہیں نا سر. بالکل. کیچی لکھنا برائی نہیں ہے, کیچی ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. جھوٹ لکھنا غلط ہے. جھوٹ لکھنا غلط ہے. جھوٹ نہیں لکھے. ہاں جو جھوٹ لکھتا ہے ہمیں اس سے اعتراض.